الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يأتي عليكم زمان إلا والذي بعده شر منه حتى تلقوا ربكم سمعته من نبيكم رواه البخاری۔ آج کا ہمارا جو خطبہ ہے اس کا عنوان ہے کیا آپ اپنے بچوں کو مستقبل کے حالات کے لیے تیار کر رہے ہیں؟ کیا آپ اور آپ کے بچے فیوچر کے چیلنجز کے لیے تیار ہیں؟ اب سوال یہ ہے آگے کے حالات، آگے کے سچویشنز کس طرف جا رہے ہیں اور یہاں پر کیا کیا ہونے والا ہے۔ جو لوگ ٹیلی ویژن دیکھتے ہیں، پیپر پڑھتے ہیں، حالات پر نظر رکھتے ہیں، ان کو اچھی طرح معلوم ہے کہ آگے کے حالات کیا ہونے والے ہیں اور آگے جو حالات ہوں گے اس کے نتیجے میں کیا ہوگا۔ جو کمزور لوگ ہوں گے، جن کا ایمان اور جن کا یقین اللہ پر کمزور ہوگا، وہ یا تو منافق ہو جائیں گے یا مرتد ہو جائیں گے، جیسے کہ ہو رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا نا ٹی وی چینل پہ ایک مولانا کو بولتے ہوئے، بہت سارے لوگ بول رہے ہیں، یہ ایک ایگزامپل ہے کہ سب سے بڑا دھرم انسان اور انسانیت ہے، ہیومن اینڈ ہیومینٹی، یہ سب سے بڑا دھرم ہے۔ اور یہ بھی اس نے کہا کہ سرو پریے ہندی میں، یعنی سب سے اوپر دیش ہے، راشٹر ہے۔ گویا کہ اللہ اکبر نہیں، اللہ سب سے بڑا نہیں ہے، ریلیجن اور دھرم اور اسلام بڑا نہیں ہے، بلکہ کیا ہے، راشٹر اور دیش اور ملک اور کنٹری سب سے بڑی ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ کفر کا کلمہ ہے، یہ شرک کا کلمہ ہے، یہ مسلمان یہ نہیں کہہ سکتا۔ لیکن جب اس لباس میں، اس ڈریس میں آ کر کے کوئی ٹی وی چینل پہ بولے گا تو سوچئے کہ باقی مسلمانوں کا کیا حال ہوگا۔ اور ایک نہیں، انیک ہیں ایسے جو اس طرح کے ورڈ بولتے ہیں، سارے دھرم ایک جیسے ہیں۔ تو آج کا جو ہمارا خطبہ ہے وہ اسی ٹاپک پہ ہوگا کہ کیا ہم آگے جو حالات آنے والے ہیں ان کے لیے اپنے آپ کو تیار کر چکے ہیں، اور کیا ہمارے بچے آگے جو سچویشنز اور جو چیلنجز آنے والے ہیں ان کے لیے ہم نے ان کا ایمان، ان کا یقین اتنا مضبوط کیا ہے
کہ उन हालात का मुकाबला कर पाएंगे या उन हालात के सामने हाथ जोड़ करके रुकू में और सजदे में चले जाएंगे। जैसे कि टीवी चैनल्स पर आज आप देख रहे हैं, कैमरे के सामने देख रहे हैं कि सरेआम लोग मुसलमान कह रहे हैं कि हम राम की औलाद हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, ऐसी बात कहने से पहले अल्लाह ताला हमारी रूह निकाल ले, हमारी जान निकाल ले कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था। फरमाया था ला तुशरिक बिल्लाह, अल्लाह के साथ शिरक ना करना। वइन कुतिल्त औ हुर्रिक़्ता, चाहे तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएं या तुम्हें जला करके राख कर दिया जाए, तब भी तुम कभी शिर्क के कलमात और वर्ड अपनी ज़बान से मत निकालना। अब सवाल ये है कि ये लोग जो बोल रहे हैं, क्यों बोल रहे हैं, ये क्यों कह रहे हैं, क्यों उधर झुक जा रहे हैं जा कर के? उसकी सिर्फ और सिर्फ एक वजह है कि वो अल्लाह के कलाम से, कुरान से, हदीस से टूटे हुए हैं, दूर हैं, अलग हैं, गुमराही में। जो आदमी अल्लाह से जुड़ के रहेगा, चाहे वो अकेला हो और पूरी दुनिया उसके सामने हो, कभी उसके सामने झुक नहीं सकता। मैं उसका एग्जाम्पल आपको दूंगा। अब हालात क्या होंगे? कुरान करीम की अभी इसी हफ्ते की खबर है कि एक और मस्जिद में नीचे तहखाने में पूजा होने लगी। आप लोगों ने सुना होगा, बाबरी मस्जिद तो मंदिर में बदल गई, अब ज्ञानवापी मस्जिद में नीचे तहखाने में पूजा शुरू हुआ और बहुत सारी चीज़ें अभी बाकी हैं। तो याद रखिए कि जब मुश्किल हालात और चैलेंजेस आते हैं, उसी वक्त इंसान की आजमाइश और इम्तिहान होता है। और अल्लाह ताला ये हालात लाता है, कहे किस लिए? ताकि मोमिन और मुनाफिक में फ़र्क खुल करके सामने आ जाए, ताकि सच्चे और झूठे में अल्लाह तबारक व ताला फ़र्क करके दिखाए कि देखो ये हमारे सच्चे बंदे हैं और ये झूठे बंदे हैं, जिन्होंने ज़बान से बोला था लेकिन दुनिया की एक रत्ती के बराबर नुकसान बर्दाश्त नहीं कर सकते। अब आइए हम देखते हैं कि जो हालात आएंगे क्या होंगे, वो उसमें क्या क्या होगा। 3 चीज़ें होंगी। जान जाएगी, मार दिया जाएगा जैसे आप देख रहे हैं। दूसरा क्या होगा? फाइनेंशियली आपको डिस्ट्रॉय किया जाएगा, माल और आपकी कारोबार, तिजारत, वो सब ख़त्म होगी। और तीसरा मेंटल टॉर्चर। मुसलमान ऐसे हैं, इनका धर्म ऐसा है, फला, ये हम सुनते रहते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान में सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 186 में फरमाया, लतुबलवुन्न फी अम्वालिकुम व अनफुसिकुम। ये बात याद रखो कि तुम्हें आजमाया जाएगा, तुम्हारा टेस्ट लिया जाएगा। किसमें? फी अम्वालिकुम, तुम्हारे माल के ज़रिए। तुम्हारा माल, तुम्हारी तिजारत, तुम्हारी जॉब ख़त्म हो जाएगी, तुम्हारी शहरियत भी ख़त्म हो सकती है, नेशनलिटी भी तुम्हारे हाथ से छीन ली जा सकती है, सब हो सकता है, तुम्हें भगाया भी जा सकता है। फ़ी अम्वालिकुम व अनफुसिकुम, तुम्हारे माल में, तुम्हारी प्रॉपर्टी में और तुम्हारा। अब देखिए, अगर NRC आया तो क्या होगा? जिनके पास प्रूफ नहीं है उनकी कोई प्रॉपर्टी उनके पास नहीं रहेगी। CAA वो हिंदुओं को प्रोटेक्ट कर लेगा, उसके लिए है उस कानून के अंदर, लेकिन मुसलमान, इनके बारे में अभी कोई क्लियर नहीं है कि क्या होने वाला। तो अब ये हालात आएंगे तो अल्लाह ताला कहता है कि तुम्हारी जान में, तुम्हारे माल में, तुम्हारी आजमाइश और इम्तिहान और टेस्ट हो करके रहेगा।
اور کیسا ہوگا؟ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا، تم اہل کتاب یعنی یہودیوں اور عیسائیوں سے، جیوز اور کرسچن سے اور مشرکین سے بہت زیادہ تکلیف کی باتیں سنو گے، پینفل باتیں سنو گے. جیسے فار ایگزامپل انہیں انویڈرز ہیں، انہیں باہری ہیں، انہیں حملہ آور ہیں، انہیں لو جہاد، 50 طرح کی باتیں ہو رہی ہیں نا سب سامنے. تو اللہ تعالیٰ بولتا ہے کہ اس کے لیے تمہیں ریڈی رہنا پڑے گا، یہ سب ہوگا. اور اس میں تمہارے کام کیا آئے گا؟ 2 چیزیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس کی ریمیڈی بھی بتا دی، علاج بھی بتا دیا. کیا؟ وَإِن تَصْبِرُوا، اگر تمہارے اندر صبر ہے، اگر تمہارے اندر استقلال ہے، پرسیورنس ہے، اگر تم جمے رہے، ڈٹے رہے، وَتَتَّقُوا، اور اللہ سے ڈرتے رہے، فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، تو یاد رکھو یہ ہمت اور عزم اور حوصلہ اور کرج کا کام ہے. اللہ کے نظر میں تم ہیرو قرار پاؤ گے. اب آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ حدیث کیا کہتی ہے. میں جو بول رہا ہوں آپ سے اس کے بارے میں حدیث کیا کہتی ہے. تو بخاری کی 7068 نمبر حدیث ہے، 7068. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ان کے پاس ان کے کچھ شاگرد آئے تھے، اسٹوڈنٹس آئے تھے شکایت کرنے کے لیے کہ اس زمانے کا جو گورنر تھا حجاج بن یوسف، اس کے ظلم سے، اس کے اتیاچار سے تنگ آ چکے تھے. تو آ کے کہا کہ حجاج بن یوسف ہمارے اوپر بڑا ظلم کر رہا ہے، آپ ہمیں کچھ راستہ بتائیے. صحابی رسول نے سیم ورڈ کہے جو قرآن کی آیت میں ہے، جو ابھی ہم نے آپ کو پڑھ کے سنایا. قرآن کی آیت میں کیا ہے؟ وَإِن تَصْبِرُوا، اگر تم صبر کرو گے. اور صحابی رسول نے کہا اصبروا، کیا کرو؟ صبر کرو. کیوں صبر کیوں کرنا؟ کیونکہ فرمایا فَإِنَّهُ لَا يَأْتِي عَلَيْكُمْ زَمَانٌ إِلَّا وَالَّذِي بَعْدَهُ شَرٌّ مِّنْهُ حَتَّى تَلْقَوْا رَبَّكُمْ. یاد رکھو، اب یہ چیز بہت غور سے سننے کی ہے. صحابی رسول نے کیا کہا؟ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اس لیے کہ تمہارے اوپر جو بھی وقت آئے گا اس کے بعد کا وقت اس سے زیادہ خراب اور اس سے زیادہ مشکل ہوگا. یہ بخاری کی حدیث ہے. فَإِنَّهُ لَا يَأْتِي عَلَيْكُمْ زَمَانٌ إِلَّا وَالَّذِي بَعْدَهُ شَرٌّ مِّنْهُ حَتَّى تَلْقَوْا رَبَّكُمْ. تمہارے اوپر جو بھی وقت آئے گا وہ اپنے سے پہلے وقت سے زیادہ خراب، زیادہ برا ہوگا. ایسا ہو رہا ہے کہ نہیں؟ ایسا دکھ رہا ہے کہ نہیں؟ ہمارے سامنے آ رہا ہے کہ نہیں؟ 2014 سے پہلے کے حالات کیا تھے؟ اس سے پہلے کے حالات کیا تھے؟ آج کے حالات کیا ہیں؟ اور اب آگے جو حالات آنے والے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ جو بھی وقت آئے گا وہ اپنے پہلے وقت سے زیادہ برا ہوگا. حتیٰ تلقوا ربکم، یہاں تک کہ تم اپنے رب سے جا ملو. اس کا مطلب کیا ہے؟ یا تو تم اس میں شہید ہو جاؤ گے، مر جاؤ گے، یا قیامت آ جائے گی. لیکن حالات اوپر سے نیچے کی طرف جائیں گے، نیچے سے اوپر نہیں ہوں گے. ہاں ایکسیپشن ہو سکتا ہے تھوڑے دن کے لیے. فار ایگزامپل لاسٹ ٹائم میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، اس وقت راحت ملے گی، اس وقت اچھائی کی جیت ہوگی. لیکن اس سے پہلے ابھی جو ہماری کنڈیشن ہے اس حساب سے ابھی ڈاؤن میں حالات جائیں گے. اگر مسلمان
तौबा करके माफ़ी मांग लेंगे तो अल्लाह ताला चेंज कर सकता है, नहीं तो मौजूदा जो कंडीशन है अगर इसमें रहे तो हालात और नीचे की तरफ जाएंगे। अब सवाल ये है, अगला सवाल, कि ये सब्र और ये हिम्मत और ये करेज हालात से, सिचुएशन से मुकाबला करने के लिए कहाँ से आएगा? वो सिर्फ़ और सिर्फ एक चीज़ है, वो ईमान की ताकत है। अगर ईमान की ताकत हो तो एक आदमी एक मुल्क और कंट्री के सामने खड़ा हो सकता है, झुकेगा नहीं। और उसकी एग्जाम्पल मैं देता हूँ आपको मिसाल के ज़रिए से। ये भी बुखारी की हदीस है, 3632 नंबर हदीस है बुखारी की। इन तलक़ साद बिन मुआज़ मुअतमिरन, हज़रत साद बिन मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हु मदीने से मक्का गए उम्रा करने के लिए। उस टाइम मुसलमान नहीं थे, वहाँ सब हिजरत कर चुके थे, मदीने आ चुके थे। वहाँ गए तो नज़ल अला उमय्या इब्न खलफ़िन, उमय्या इब्न खलफ़ के पास ठहरे, उसके मेहमान हुए। उमय्या इब्न खलफ़ कौन है मालूम आपको? इस्लाम के जो दो चार टॉप के दुश्मन थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, उनमें से एक है। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हो का मालिक था ये, और उनको इतना मारता था, आप सबको मालूम है, पत्थर सीने पे रख देता था, धूप में छोड़ देता था। तो उनके यहाँ ठहरे। और उसके यहाँ क्यों ठहरे? इसलिए कि वकाना उमय्या तो इज़न तलक़ इला शाम, जब उमय्या इब्न खलफ़ शाम जाता था अपने तिजारती कारोबार के लिए, बिज़नेस के लिए, फमर्र बिल मदीनती, और वो मदीने से गुज़रता था तो किसके यहाँ ठहरता था वो? नज़ल अला साद इब्न मुआज़िन, साद इब्न मुआज़ के पास ठहरता था। तो ये पुरानी दोस्ती थी जाहिलियत के ज़माने की। तो उमय्या इब्न खलफ़ ने कहा, इंतज़िर हत्तन तसफ़न नहार व गफ़लन नास इन तलक़्तु व तुफ़्तु, थोड़ा रुक जाओ, अभी सब लोग सामने हैं, दोपहर हो जाएगी तो हम लोग चलेंगे, जब तक लोग अपना सो जाएंगे। आपको मालूम दोपहर में इतनी धूप पड़ती है, कोई बाहर नहीं निकलता। तो दोपहर में ये लेके गया हज़रत साद बिन मुआज़ को। तो बैना सादुन यतूफ़ु बिल बैत, हज़रत साद बिन मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हु तवाफ़ कर रहे थे। इज़ा अबू जहलिन, अचानक कौन आ गया? अबू जहल आ गया, उम्मत का फ़िरौन। उसने देख लिया, कहा मन हाज़ल लज़ी यतूफ़ु बिल बैत, ये कौन है, कैसे इसकी हिम्मत हुई, ये खाना काबा का तवाफ़ कर रहा। अब जो असल चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारे अंदर, हमारे बच्चों के अंदर वो हिम्मत, वो सब्र, वो ईमान कहाँ से आएगा? इस वाक़े के ज़रिए से आपको अंदाज़ा होगा। हज़रत मुआज़ कितने हैं? हम लोग बोलते हैं ना माइनॉरिटी में है, और कुछ झूठे लोग जो कुरान हदीस नहीं जानते हैं वो भी बोलते हैं माइनॉरिटी में होने की वजह से हमारे ऊपर जुल्म हो रहा। सब गलत बात है, ये सिर्फ अल्लाह से दूर होने की वजह से ये हो रहा, और कोई वजह नहीं। तो हज़रत साद बिन मुआज़ कितने थे? अकेले। किससे बात हो रही है? मक्के के सबसे टॉप के लीडर से। वो कह रहा है ततूफ़ु बिल बैत आमिनन, तुम इत्मीनान से काबे का तवाफ़ कर रहे हो। वक़द आवैतुम मुहम्मदन व अस्हाबहु, और तुमने मोहम्मद और उसके साथियों को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने यहाँ छुपा के रखा है, अपने यहाँ जगह दे के रखी है। हज़रत साद रज़ी अल्लाह अन्हु ने क्या जवाब दिया? झुके नहीं, हाथ बांध के खड़े नहीं हुए, और उनके हिमायत में नारे नहीं लगाए जैसे आज लगा रहे हैं। कहा नाम, हाँ हाँ, हमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों को अपने पास रखा है। जैसे बोलते हैं ना, बोलो क्या कर लोगे। उसके बाद दोनों के दरमियान फतला हया बैनहुमा, हॉट टॉकिंग शुरू हो गई।
ادھر سے وہ بول رہا تھا، ادھر سے یہ بول رہے تھے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا نہ ان منعتنی ان اطوف بالبیت، اگر تم نے مجھے طواف سے روکا لأقطعن متجرک بالشام، تو یاد رکھنا تمہاری جو گردن کی رگ ہے نا وہ کاٹ دوں گا۔ گردن کی رگ کیا ہوتی ہے؟ ایک انسان کی اکنومی۔ ان کا راستہ کیسے تھا؟ مکے سے نکلتے تھے، مدینے سے ہوتے ہوئے شام جاتے تھے، وہیں سے بزنس کر کے سارا چلتا تھا ان کا۔ کہا کہ تمہاری تجارت کاٹ دوں گا، ختم کر دوں گا اگر تم نے مجھے طواف سے روکا۔ اکیلے ہیں۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ امیہ بن خلف وہ ان کو چپ کرانے لگا۔ لا ترفع صوتک علی ابی الحکم، اپنی آواز ابو الحکم سے اوپر مت کرو۔ فإنہ سید اہل الوادی، اس لیے کہ یہ مکے کا لیڈر ہے۔ اور امیہ بن خلف جو ان کا دوست تھا وہ ان کو پکڑنے لگا۔ نہیں ہوتا آدمی بچا کے ادھر لے کے جاتا ہے، کسی دو آدمی لڑ رہے ہیں تو۔ اب دیکھیے ایمان کیسی طاقت اور قوت دیتا ہے۔ کس کے پاس ٹھہرے ہوئے تھے وہ؟ کس کے پاس ٹھہرے تھے؟ امیہ بن خلف کے پاس۔ کون ان کو منا رہا ہے؟ وہی بول رہا ہے کہ تھوڑا چپ ہو جاؤ، یہ مکے کا لیڈر ہے، اس سے بات مت۔ اب جیسے مان لیجئے کہ یہاں پہ کوئی آدمی کنگل سے آئے یہاں پہ اور یہاں کے ایم ایل اے سے بات کرنے لگے، ہے نا، اس انداز میں، تو کوئی کیا کہے گا؟ چھوڑو، یہاں کا یہ لیڈر ہے، بات مت کرو۔ تو وہ چپ کرانے لگا تو انہوں نے معلوم کیا کہا؟ دعنا عنکا، چھوڑ مجھے۔ فإنی سمعت محمدًا صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سنیے کیسی بات ہے یہ، کیا کسی میں ہمت ہے ایسی بات بولنے کی؟ میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا انہو قاتلک، وہ تجھے ماریں گے۔ کسے؟ جس کے ہاں ٹھہرے ہوئے ہیں، جس کے مہمان ہیں، جو ہوسٹ ہیں ان کا، ان کو بول رہے ہیں۔ ایمان کا لیول دیکھیے کہ سنا، ایک بار سنا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ابو جہل اور امیہ یہ مارے جائیں گے ہمارے ہاتھوں سے، اسی کو بول رہے ہیں، اسی کے گھر میں ٹھہرے ہوئے ہیں کہ میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا ہے کہ وہ کہہ رہے تھے کہ وہ تمہیں ماریں گے۔ اب وہ سن کر کے وہ ابو جہل کو بھول گیا، وہ بولا یا مجھے ماریں گے؟ کہا نام ہاں تمہیں تو معلوم کیا بولتا ہے آگے سے؟ واللہ ما یکذب محمد اذا حدث، خدا کی قسم محمد جب بولتے ہیں تو جھوٹ نہیں بولتے۔ اس کے بعد گھر بھاگا، جا کے اپنی بیوی سے بولتا ہے اما تعلمین ما قال لی اخی یثربی، تمہیں معلوم میرا یثرب کا، مدینہ کا پورا نام یثرب، میرے یثرب کا بھائی مجھے کیا بول رہا ہے؟ کیا کہا؟ تو کہا کہ اس نے سنا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے مارنے والے ہیں۔ بیوی کیا بول رہی ہے؟ قالت واللہ ما یکذب محمد، اللہ کی قسم محمد جھوٹ نہیں بولتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد جب بدر کی جنگ کی طرف نکلے تو بیوی نے کہا اما ذکرت ما قال لک اخوک الیثربی، اے امیہ تجھے یاد نہیں مدینے کے تمہارے دوست نے تمہیں کیا کہا تھا؟ اب جیسے ہی یاد آیا اس نے ارادہ کر لیا کہ نہیں جائے گا، لیکن ابو جہل نے اس سے کہا کہ انک من اشراف الوادی، تو یہاں کا لیڈر ہے، تو نہیں جائے گا تو لوگ کیا بولیں گے تمہیں، نکلو، ایک دن چلو ہمارے ساتھ، 2 دن چلو، پھر واپس آ جانا۔ فسار معہم، ان کے ساتھ گیا، اور بدر میں کیا ہوا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جھوٹ نہیں بولتے، بولا تھا اس نے، اور وہی ہوا کہ بدر میں اس کا قتل ہوا، 70 سرداروں کے ساتھ مارا گیا۔ اب اس واقعے میں، اس سٹوری میں آگے کے حالات کا مقابلہ کیسے کر سکتے ہیں اس کا پورا جواب ہے۔ حضرت سعد بن معاذ کتنے تھے؟ اکیلے تھے کہ 1000 تھے؟ اکیلے تھے۔ کس سے بات کر رہے تھے؟ مکے کے ٹاپ لیول کے لیڈرشپ سے بات کر رہے تھے، اور کیا کہہ رہے ہیں؟ ہاں میں نے جو کیا ہے وہ صحیح کیا ہے۔ یہ خود اعتمادی، یہ کانفیڈنس،
ये ईमान और ये यकीन कहाँ से आएगा? इसका सिर्फ़ और सिर्फ एक रास्ता है, वो अल्लाह की किताब कुरान करीम से जुड़ने का। और अगर हमने अपने बच्चों को मुस्तक़बिल के हालात के लिए तैयार नहीं किया तो याद रखिए, कहीं पे जाके वो झुक जाएंगे, कहीं जाके सजदे करेंगे, कहीं हाथ जोड़ के खड़े हो जाएंगे, कहीं जाके ईमान बेचेंगे। जैसा आज आप कैमरे पे, टीवी पे, चैनल्स पे देख रहे हैं कि मुसलमान धड़ल्ले से शिरक और कुफ्र की बातें कर रहे हैं, उसके लिए हमारे पास क्या प्रोविज़न है? आप जो यहाँ मस्जिद में आते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर आपके लिए, आपके बच्चों के लिए पूरा नज़्म है कुरान से जोड़ने का और एक अच्छा माहौल देने का। बड़े लोगों के लिए जुमा का मौका है और संडे को प्रोग्राम होता है 10:30 से 12 बजे तक। उसमें अल्लाह की किताब, उसके रसूल की सुन्नत पढ़ करके सुनाई जाती है। औरतों के लिए जमात का नज़म है, उनके इज्तिमात होते हैं, माहौल उनको दिया जाता है। नौजवानों के लिए SIO, स्टूडेंट इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन है, जहाँ पर नौजवानों को फ्यूचर के मुकाबले के लिए तैयार किया जाता है। लड़कियों के लिए परसों एक मैंने वीडियो देखा, अल्लाह ताला बचाए, और ऐसे एक दो नहीं सैकड़ों हैं। कोई आ जाता है सामने। एक लड़की कोचिंग में जाती थी मुसलमान, उसने आके मीडिया के सामने बोला, एक नॉन मुस्लिम लड़के के साथ 5 साल रही और उसके बाद उसने लात मार के घर से निकाल दिया। अब वो मीडिया के सामने जाके रो रही है। क्या करेगा वो? मीडिया क्या करेगा? कोर्ट क्या करेगा? हमने अगर हिफाजत नहीं की अपने बच्चों की, दुनिया की कोई ताकत उनकी हिफाजत नहीं कर सकती है, और उसका मुजरिम सिर्फ कोई नहीं होगा सिवाय हमारे। और उनको आगे के फितनों से सिर्फ और सिर्फ ईमान बचा सकता है, अच्छा माहौल बचा सकता है। इसी तरह बच्चों के लिए, छोटे बच्चों के लिए सैटरडे मगरिब के बाद हमने प्रोग्राम शुरू किया है, वहाँ पे भेजिए। हम उन बच्चों की तरबियत करेंगे, ईमान क्या है, इस्लाम क्या है, सब्र क्या होता है, मुश्किलात का मुकाबला कैसे करते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपकी इस मस्जिद में इसका नज़्म है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम सबको, अपने आप को भी और अपने फ्यूचर जनरेशन, अपने बच्चों को भी, आगे के जो डेंजरस सिचुएशंस आ रहे हैं, जो चैलेंजेस आ रहे हैं, उनका मुकाबला करने के लिए अल्लाह की किताब से जुड़ने की तौफीक नसीब फरमाए, और अपने को और अपने बच्चों को ऐसे माहौल में रखने की तौफीक दे जिससे उनका ईमान और उनका यकीन बढ़े और आगे के हालात का मुकाबला कर सकें। बारकल्लाहु लना व लकुम फ़िल क़ुरआनिल अज़ीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम।